बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं व्यूअर्स? आप लोग सब खैरियत से हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमत और फजल से आप लोग खैर व अफ़ियत से होंगे। आज की ये न्यू वीडियो एक नई दुआ के साथ मैं हूं वसीम अहमद। आज की ये जो दुआ है इसका नंबर है 15। जैसा कि हमारी दुआओं की और इस्तग़फ़ार की सीरीज़ चल रही है, तो उस सिलसिले में ये जो दुआ नंबर है ये 15 है। अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी तो आप अभी इस लिंक पे क्लिक करें और यहाँ पे जो है इस्तग़फ़ार की जो सीरीज़ है उसमें आपको प्रीवियस जो 14 वीडियोस हैं वो भी आपको मिल जाएंगी। आज की ये जो हदीस है ये बुखारी शरीफ की एक हदीस का है जिसका नंबर है 6307। ये एक मुख्तसर हदीस है और इस्तग़फ़ार की बहुत बड़ी फ़जीलत है। इस्तग़फ़ार से इंसान की जो नेकियां हैं वो बढ़ती हैं, उससे उसके गुनाह ख़त्म होते हैं, उसके रिज़्क़ में इजाफ़ा होता है, उसके मामलात दुरुस्त होते हैं, उसकी दुआएं कबूल होती हैं। इस्तग़फ़ार पढ़ने से अल्लाह की मोहब्बत और क़ुरबत और उसकी रहमत जो है वो नसीब होती है। जिसको अल्लाह की मोहब्बत नसीब हो गई, जिसको अल्लाह की रहमत मिल गई, जिसको अल्लाह का फ़ज़ल मिल गया, वो यकीनन कामयाब हो गया। एक बहुत ही मशहूर वाक़या है इस्तग़फ़ार की फ़जीलत और बरकत के मुतल्लिक़, जो कि हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह के मुतल्लिक़ है। आपने मुख्तलिफ़ मुफ्तिहान किराम से, मुख्तलिफ़ उलमा दीन से, मुख्तलिफ़ स्कॉलर से ये ज़रूर सुना होगा। इसकी बहुत बड़ी एक फ़जीलत है, इसकी बहुत बड़ी अहमियत है हमें समझने के लिए कि क्या इस्तग़फ़ार जो है वो हमारी ज़िंदगी में कितनी बड़ी बरकत और रहमत लेके आ सकता है। जैसा कि हमारे इल्म में है कि हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल जो है वो बहुत बड़े मुहद्दिस और बहुत बड़े आलिम दीन थे। और ये उस दौर की बात है जब सोशल मीडिया नहीं होता था, जब ऑडियोज़ नहीं होती थी, जब वीडियोज़ नहीं होती थी। तो तब जो है लोग बाय फेस जो है एक दूसरे को इतना नहीं जानते थे, इतना नहीं पहचान थी। एक दफ़ा इमाम अहमद बिन हम्बल को सफ़र करने की हाजत हुई। उन्होंने एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए अपने सफ़र का तयन किया। तो रास्ते में जब शाम का वक़्त हो गया, रात का वक़्त हो गया, तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना मैं यहाँ पे रात गुज़ार लूँ और सुबह उठ के फिर मैं दोबारा सफ़र कर लूँगा। तो चुनाचे उन्होंने उस बस्ती में रुकने के लिए एक मस्जिद का इंतख़ाब किया कि वहाँ मैं नमाज़ भी पढ़ लूँगा और रात भी गुज़ार लूँगा और सुबह उठ के मैं सफ़र कर लूँगा। उस मस्जिद के जो कुछ डिसिप्लिन थे जिसकी वजह से उन्होंने हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल को वहाँ रुकने की इजाज़त ना दी और उन्होंने उनसे ये रिक्वेस्ट की कि आप यहाँ पे ना रुकें और हम आपको रुकने की इजाज़त नहीं दे सकते, आप लिहाजा चले जाएं। और इस बात की ये दलील भी है कि वो यकीनन हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल को बाय फेस नहीं जानते थे और उन्होंने एक अननोन बंदा, एक अननोन पर्सन समझ के उनको इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी। तो हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल के दिल में ये फ़ौरन ख़्याल आया कि मैं आज अल्लाह के घर में नहीं रुक सका और अल्लाह सुब्हानहू तआला की जो मेरे साथ कहीं नाराज़गी तो नहीं हो गई, कहीं अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझसे नाराज़ तो नहीं है कि मैं उसके घर में भी नहीं रुक सकता। तो ये एक दिल में ख़्याल आता है। लेकिन जो ही वो बाहर निकले और उन्होंने अब देखा कि एक शख्स जो है वो वहाँ से गुज़र रहा है, जिसका जो काम था वो ये था कि वो जो रोटियां हैं या वो समझ लें कि ये जो तंदूर था उसका कारोबार था। उन्होंने देखा कि एक शख्स जो है वो बहुत ही आला इक़्तिदार का पुरनूर चेहरा और मुहज़्ज़ब और गुड लुकिंग पर्सनैलिटी वहाँ पे खड़े हैं। तो उन्होंने सोचा कि मैं इनसे पूछूं कि क्या इनको हाजत है, यहाँ पे क्यों खड़े हैं और किसका इंतज़ार कर रहे हैं। तो हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपना जो है सारा माजरा उसको बताया। तो उस नान वाले ने, उस रोटी वाले ने ये रिक्वेस्ट की कि आप अच्छे और भले इंसान ज़ाहिर हो रहे हैं, तो आप क्यों ना मेरे पास ठहर जाए रात, मैं आपकी जो है वो मेहमान नवाज़ी करूँगा, तो सुबह उठ के आप अपने सफ़र पे चले जाएं। जब वो अपने घर पे ले गए तो हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल ने ये मुशाहदा किया कि ये जो शख्स है ये बहुत ही नेक मालूम होता है। और उन्होंने ये देखा कि वो अपने हर काम में जो भी वो कर रहा था
وہ ساتھ ہی استغفر اللہ و اتوب الیہ بھی مسلسل پڑھ رہا تھا، استغفار کا ذکر کر رہا تھا جو بھی وہ کام کرتا تھا۔ تو حضرت امام بن احمد حنبل نے یہ اس سے پوچھ لیا کہ اے اللہ کے بندے، کیا تو آج ہی یہ صرف استغفار پڑھ رہا ہے یا مسلسل یہ تیری لائف کی روٹین ہے؟ تو اس شخص نے یہ جواب دیا کہ میں یہ جو ہے اپنی زندگی میں ہر وقت یہ پڑھتا رہتا ہوں، جب بھی میں کوئی بھی کام کرتا ہوں تو میں اللہ سے استغفار کا ورد کرتا رہتا ہوں اور یہ پڑھتا رہتا ہوں۔ تو حضرت امام احمد بن حنبل کو یہ جستجو ہوئی تو انہوں نے ان سے پوچھا کہ اے اللہ کے بندے، اس استغفار پڑھنے پہ کبھی تمہیں کوئی فوائد بھی ملے ہیں، کبھی کوئی تمہیں اس کا فائدہ بھی ہوا ہے؟ تو اس شخص نے بڑی محبت اور پرخلوص جواب دیا کہ اس استغفار کی وجہ سے میری زندگی میں جب بھی میں نے کچھ بھی اللہ سے دعا کی ہے وہ ضرور قبول ہوئی ہے، تو یہ اس کی برکت ہے۔ لیکن ایک دعا ایسی ہے کہ جس کو میں انتظار کر رہا ہوں کہ وہ بھی میری دعا قبول ہو جائے، باقی جتنی بھی میں نے دعائیں کی ہیں اپنے رزق کے لیے، اپنے معاملات کے لیے، اپنی دکھ پریشانی کے لیے، مجھے سب کچھ مل گیا اور اللہ نے میری دعائیں قبول کی ہیں۔ تو امام احمد بن حنبل کو یہ جستجو ہوئی، انہوں نے پھر ان سے پوچھا کہ وہ کون سی ایسی دعا ہے جو کہ تمہاری قبول نہیں ہوئی، جس کا تم ابھی بھی انتظار کر رہے ہو؟ تو پھر اس شخص نے یہ جواب دیا کہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جتنی بھی دعائیں کی ہیں ساری قبول ہو گئی ہیں، تو ایک یہ میں نے دعا کی تھی کہ جو امام احمد بن حنبل ہے جو کہ بہت بڑے عالم دین ہیں، یا اللہ میری زندگی میں میری ان سے بھی ایک دفعہ ملاقات کروا دینا۔ امام احمد بن حنبل نے یہ جواب دیا کہ آج تمہارے انتظار کی گھڑیاں ختم ہو گئیں، آج اللہ نے تمہاری یہ دعا بھی قبول کر لی، میں ہی وہ امام احمد بن حنبل ہوں جس سے آپ کی ملاقات ہو گئی ہے آج، تو اللہ نے تمہاری یہ دعا بھی قبول کر لی ہے۔ تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ بہت بڑی غفور الرحیم ہے۔ ان کو امام احمد بن حنبل کو بھی اب یہ سمجھ آ گیا کہ جو اس وقت ان کے دل میں خیال آیا تھا کہ آپ کو مسجد سے کیوں نکلوایا گیا اور ایک باہر کسی اور شخص سے ملاقات کیوں کروائی گئی، کیونکہ اللہ جو ہے وہ بیسٹ پلانر ہے، اللہ جو ہے بہترین تدبیر کرنے والے ہیں، اللہ دعاؤں کے قبول کرنے والے ہیں۔ تو دیکھیں جو استغفار ہے وہ اللہ کا بہت ہی محبوب وظیفہ ہے، جو استغفار ہے وہ اللہ کا بہت ہی محبوب عمل ہے، جس سے اللہ کی محبت حاصل ہوتی ہے، جس کے اللہ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے۔ تو اللہ تو ہر چیز پہ قدرت رکھتے ہیں، اللہ ہر چیز پہ قادر ہے، وہ تو کن فیکون کہتے ہیں تو ہو جاتا ہے۔ تو آپ اس واقعے سے ہمیں یہ بھی چیز سیکھنے کو ملتی ہے کہ ہر چیز جو ہم سوچتے ہیں وہ بہترین نہیں ہوتی، جو بہترین پلان ہوتا ہے وہ اللہ ہی کا ہوتا ہے۔ اللہ بھی قرآن پاک میں یہ کہتے ہیں کہ واللہ خیر الماکرین، اور اللہ سب سے بہتر پلاننگ کرنے والا ہے۔ تو استغفار جو ہے وہ پڑھتے رہنا چاہیے، اس کی جو فضل اور اس کی جو برکات ہیں وہ ہمیں ضرور حاصل کرنی چاہیے۔ اس سے آپ کے دکھ پریشانیاں اور آپ کے معاملات جو ہیں وہ درست ہوں گے، اللہ کی محبت حاصل ہوگی، اللہ کی قربت حاصل ہوگی۔ آج کی یہ جو دعا ہے یہ بخاری شریف کی حدیث نمبر 6307 ہے، جو کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے استغفار کے متعلق یہ بیان کیا کہ میں دن میں 70 مرتبہ سے بھی زیادہ استغفار پڑھتا ہوں۔ تو یہ جو دعا ہے یہ ہے استغفر اللہ و اتوب الیہ۔ آپ اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے پرخلوص اور گڑ گڑا کے پڑھتے رہیں، اور خلوص کے ساتھ اگر اس کو آپ ورد کریں گے، اس کو پڑھتے رہیں گے تو یقیناً آپ کو اس کے بہت سے فوائد حاصل ہوں گے۔ We will meet with another video۔ آپ اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔